बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अल्लाह तेरा शुक्र कि तूने आज का दिन दिखाया। मौला करीम हमारे आज के दिन को गुज़श्ता कल से बेहतर कर देना, आमीन। खुश आमदीद। आज हम कैलेंडर पर एक ख़ास तारीख यानी 4 नवंबर पर गहरी नज़र डाल रहे हैं। जी। हमारे पास जो मवाद है वो विकिपीडिया के उर्दू और अंग्रेज़ी मज़ामीन से लिया गया है। इसमें इस दिन पेश आने वाले कुछ अहम वाक़यात, पैदाइशें और वफ़ातें शामिल हैं। बिल्कुल। और हमारा मकसद सिर्फ वाक़यात की फ़हरिस्त दोहराना नहीं, बल्कि ये समझना है कि कैसे एक ही दिन 4 नवंबर तारीख के मुख्तलिफ मोड़ पर कैसे कैसे रंग दिखाता रहा है। सही। कहीं नई दरियाफ्तें हैं तो कहीं पुराने तनाज़ुआत, कहीं कुछ बन रहा है, कहीं कुछ टूट रहा है। तो कोशिश करेंगे कि इन ज़राए से कुछ अहम नुकात निकालें और शायद कुछ दिलचस्प तज़ादात भी सामने आएं। तो फिर इंतज़ार कैसा? आइए इस तारीखी जायजे का आगाज़ करते हैं। सबसे पहले माजी में चलते हैं। 1493 में इसी दिन क्रिस्टोफर कोलंबस ने अपने दूसरे सफ़र के दौरान लीवर्ड आइलैंड्स दरियाफ्त किए। ये कैरेबियन में उनकी आमद का हिस्सा था। जी, ये वाक़या बिलाशुबा यूरोपी नुक्ते नज़र से तो दरियाफ्त ही था जिसने अमेरिका की यूरोपी तलाश और आप कह लें नौआबादियाती दौर का आगाज़ किया। बिल्कुल। इसके असरात अच्छे भी बुरे भी दोनों तरह से बहुत गहरे और देर पा साबित हुए हैं। दुनिया का नक्शा ही बदल गया इससे। और अगर सकाफत की बात करें तो 1737 में 4 नवंबर को इटली के शहर नेपल्स में थिएट्रो डी सैन कार्लो का इफ्तिताह हुआ। अच्छा। ये आज भी दुनिया के कदीम तरीन फ़आल ओपेरा हाउसेज में से एक है। जी हाँ, और ये सिर्फ एक इमारत का इफ्तिताह नहीं था, ये यूरोपी सकाफती तारीख का एक अहम लम्हा था। ओपेरा उस दौर में मतलब फ़नून लतीफ़ा की महराज समझा जाता था, और ये शानदार ओपेरा हाउस उस आर्ट फॉर्म की अहमियत, उसकी मकबूलियत का एक तरह से सबूत था। सही। और ये बादशाहतों और अशरफिया के लिए अपनी ताकत और सकाफती बढ़तरी दिखाने का भी एक जरिया था। अच्छा, अब जरा जदीद दौर की तरफ आते हैं और एक बहुत ही सनसनी खेज दरियाफ्त का जिक्र करते हैं। 1922 में 4 नवंबर को ब्रिटिश माहिर आसार कदीमा हॉवर्ड कार्टर और उनकी टीम ने मिस्र की वादी मलूक में फ़िरौन तुतनखामून के मकबरे का तकरीबन अक्सत यानी इंटैक्ट दाखिली रास्ता दरियाफ्त किया। ये वाकई एक खैर मामूली लम्हा था। मतलब तूतनखामून का मकबरा कदीम मिस्री तहजीब के खजानों और राजों से भरा हुआ था। जी। इस दरियाफ्त ने न सिर्फ मिस्री तारीख और आसार कदीमा के मुताले में इनकलाब बर्पा किया, बल्कि पूरी दुनिया में कदीम मिस्र के बारे में दिलचस्पी की एक नई लहर पैदा कर दी। वो मास्क तो बहुत मशहूर हुआ था। बिल्कुल। मकबरे से मिलने वाली चीज़ें, ख़ास तौर पर वो तूतनखामून का सोने का मास्क, आज भी मिस्री तहजीब की पहचान है। इस दरियाफ्त ने हमें उस नौजवान फ़िरौन की ज़िंदगी और उस दौर की रसूमात के बारे में वो तफसीलात दी जो पहले मालूम ही नहीं थी। ये कितना दिलचस्प है ना कि एक तरफ 1922 में माजी के इतने बड़े राज से पर्दा उठाया जा रहा था, और ठीक 30 साल बाद 4 नवंबर 1952 को अमेरिकन हुकूमत ने नेशनल सिक्योरिटी एजेंसी यानी NSA कायम की। माजी को खोजने से लेकर हाल की निगरानी तक ये मवाजना वाकई काबिल गौर है। एक तरफ हजारों साल पुराने राजों को खोलने की इंसानी जुस्तजू, दूसरी तरफ जदीद रियासत का अपने शहरियों और आप कह लें दुश्मनों की निगरानी के लिए एक ताकतवर खुफिया इदारा कायम करना। दोनों का ताल्लुक मालूमात इकट्ठा करने से है, लेकिन मकासद और तरीके बिल्कुल मुख्तलिफ हैं। जी। NSA का क़याम सर्द जंग के उरूज पर हुआ, जब जासूसी और खुफिया मालूमात की अहमियत बहुत बहुत ज्यादा बढ़ गई थी। ये तारीख का एक तज़ाद है कि एक ही तारीख पर इंसानी इल्म के ये दो बिल्कुल मुख्तलिफ पहलू सामने आए। चलें अब पाकिस्तान के हवाले से कुछ अहम वाक़यात का जायजा लेते हैं जो 4 नवंबर को पेश आए। 1961 में सदर अयूब खान की हुकूमत ने कराची में स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की 11 मंजिला जदीद इमारत की तामीर का फैसला किया। जी, ये फैसला सिर्फ एक इमारत की तामीर का नहीं था, ये एक तरह से एक नौजवान मुल्क के माशी इस्तेहकाम और खुद मुख्तारी की अलामत कायम करने की कोशिश थी। अच्छा। स्टेट बैंक जैसे इदारों के लिए मुतासिर कुन हेडक्वार्टर्स बनाना ये कौमी तरक्की और एतमाद के इजहार का एक तरीका होता है। ये उस दौर की तरक्याती पॉलिसियों को जाहिर करता है।
پھر 7 سال بعد 1968 میں اسی تاریخ کو صدر ایوب نے تربیلا ڈیم کا سنگ بنیاد رکھا۔ ہاں، تربیلا ڈیم یہ پاکستان کی تاریخ کے سب سے بڑے منصوبوں میں سے ایک ہے۔ بالکل، تربیلا ڈیم بلا شبہ پاکستان کے لیے ایک گیم چینجر منصوبہ تھا۔ اس کا مقصد صرف بجلی پیدا کرنا نہیں تھا، بلکہ ملک کے زرعی شعبے کے لیے پانی ذخیرہ کرنا اور سیلاب سے بچاؤ بھی تھا۔ اس طرح کے بڑے انفراسٹرکچر منصوبے کسی بھی ملک کی طویل مدتی معاشی ترقی، خوراک کی حفاظت اور پانی کے انتظام کے لیے بہت اہم ہوتے ہیں۔ یہ اس ویژن کی نشاندہی کرتا ہے جو اس وقت ملک کی قیادت کے سامنے تھا۔ اور اسی تسلسل میں 1970 میں 4 نومبر کو صدارتی کابینہ نے پاکستان اسٹیل ملز کی فیزیبلٹی رپورٹ منظور کی۔ یہ ایک اور بڑا صنعتی قدم تھا۔ اسٹیل مل کا قیام ملک کو بھاری صنعت میں خود کفیل بنانے کی جانب ایک کلیدی منصوبہ تھا۔ مقصد کیا تھا اس کا؟ مقصد یہ تھا کہ درآمدی اسٹیل پر انحصار کم کیا جائے اور ملک کے اندر صنعتی ترقی کو فروغ دیا جائے۔ صحیح۔ دیکھیں، یہ تینوں واقعات اسٹیٹ بینک کی عمارت، تربیلا ڈیم اور اسٹیل ملز ایک دہائی کے اندر 4 نومبر کو پیش آئے۔ تو یہ تاریخ پاکستان کی ترقیاتی تاریخ میں ایک خاص اہمیت رکھتی ہے۔ اب واپس عالمی منظرنامے پر چلتے ہیں، جہاں 4 نومبر بعض اوقات شدید بین الاقوامی تنازعات کا نقطہ آغاز بھی بنا۔ 1979 میں اسی دن ایرانی طلبہ کے گروپ نے تہران میں امریکی سفارت خانے پر دھاوا بول دیا۔ جی، ایران یرغمال بحران۔ ہاں، اور 90 افراد کو یرغمال بنا لیا، جن میں زیادہ تر امریکی تھے۔ یہ واقعہ ایران یرغمال بحران کہلاتا ہے۔ یہ واقعہ امریکہ ایران تعلقات میں ایک فیصلے کن موڑ ثابت ہوا۔ یہ بحران 444 دن تک چلا۔ بہت لمبا عرصہ۔ جی، اور اس نے نہ صرف دونوں ممالک کے درمیان دہائیوں پر محیط دشمنی کی بنیاد رکھی، بلکہ عالمی سفارتکاری، بین الاقوامی قوانین اور میڈیا کے کردار پر بھی گہرے اثرات ڈالے۔ یہ واقعہ ایرانی انقلاب کے فوراً بعد پیش آیا تھا اور اس نے خطے کی سیاست کو بالکل بدل کر رکھ دیا۔ ایک اور انتہائی افسوسناک واقعہ 1995 میں پیش آیا۔ 4 نومبر کو اسرائیلی وزیر اعظم یتساک رابن کو تل ابیب میں ایک امن ریلی کے بعد ایک انتہا پسند اسرائیلی قوم پرست نے گولی مار کر ہلاک کر دیا۔ رابن کا قتل مشرق وسطی، خاص طور پر اسرائیل فلسطین امن عمل کے لیے ایک تباہ کن دھچکا تھا۔ رابن، جو پہلے ایک فوجی جنرل تھے، وہ اوسلو امن معاہدے کے ماماروں میں سے ایک بن چکے تھے۔ انہیں امن کا نوبل انعام بھی ملا تھا۔ جی ہاں۔ ان کے قتل نے امن کی کوششوں کو شدید نقصان پہنچایا اور خطے میں تقسیم اور انتہا پسندی کو مزید ہوا دی۔ یہ واقعہ دکھاتا ہے کہ سیاسی اختلافات جب تشدد کی شکل اختیار کر لیں تو کتنے سنگین نتائج نکل سکتے ہیں۔ اس کے چند سال بعد 1999 میں اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل نے افغانستان میں طالبان حکومت پر اقتصادی پابندیاں عائد کیں۔ جی، اس وقت طالبان پر قاعدہ کے رہنما اسامہ بن لادن کو پناہ دینے اور بین الاقوامی دہشت گردی کی حمایت کا الزام تھا۔ تو یہ پابندیاں کیوں لگائی گئیں؟ یہ پابندیاں عالمی برادری کی جانب سے طالبان حکومت پر دباؤ ڈالنے کی ایک اہم کوشش تھیں۔ یہ اقوام متحدہ کے کردار کو ظاہر کرتا ہے کہ وہ کیسے بین الاقوامی امن و سلامتی اور انسانی حقوق کے تحفظ کے لیے اقتصادی پابندیوں جیسے اوزار استعمال کرتی ہے۔ لیکن کیا یہ مؤثر تھیں؟ دیکھیں، ایسی پابندیوں کی افادیت، ان کے عام لوگوں پر اثرات اور ان کے سیاسی مقاصد یہ ہمیشہ سے بحث کا موضوع رہے ہیں۔ اور پھر 2008 میں 4 نومبر ایک تاریخی دن بن گیا جب براک اوباما امریکہ کے پہلے افریقی نژاد امریکی صدر منتخب ہوئے۔ یہ بلا شبہ امریکی تاریخ اور شہری حقوق کی جدوجہد میں ایک سنگ میل تھا۔ اوباما کا انتخاب نسل پرستی کی رکاوٹوں کو توڑنے اور امریکی معاشرے میں تبدیلی کی امید کی علامت بن گیا۔ اس کا اثر پوری دنیا میں محسوس کیا گیا تھا۔ جی بالکل۔ اور اگر بالکل حالیہ تاریخ کی بات کریں تو 4 نومبر 2020 میں ایتھوپیا میں ٹائیگرے جنگ کا آغاز ہوا۔ جی۔ یہ تب شروع ہوا جب ٹائیگرے پیپلز لبریشن فرنٹ TPLF نے مبینہ طور پر ایتھوپین نیشنل ڈیفنس فورس کے ناردرن کمانڈ کے آڈوں پر حملے کیے۔ یہ واقعہ ایتھوپیا اور ہارن آف افریقہ کے خطے میں ایک انتہائی تباہ کن اور پیچیدہ تنازع کا نقطہ آغاز ثابت ہوا۔
इस जंग के नतीजे में बड़े पैमाने पर इंसानी बुरान पैदा हुआ। बहुत अफसोसनाक। जी, लाखों अफराद बेघर हुए, हजारों हलाकतें हुईं और इंसानी हुकूक की संगीन खिलाफ वर्जियों के इल्जामात सामने आए। यह हमें याद दिलाता है कि आज भी दुनिया के कई हिस्सों में मुसल्लह तनाज़ुआत जारी हैं, जिनके अवाम पर गहरे और तकलीफदेह असरात मुरत्तब होते हैं। ये थे कुछ अहम वाक़यात जिन्होंने 4 नवंबर को तारीख में निशानजद किया। अब कुछ ऐसी काबिले ज़िक्र शख्सियात का जिक्र करते हैं जो इस दिन पैदा हुईं। उर्दू अदब में एक बहुत ही मुनफरिद मुकाम रखने वाली हिजाब इम्तियाज़ अली 1908 में इसी दिन हैदराबाद दक्कन में पैदा हुईं। हिजाब इम्तियाज़ अली? जी, वो एक मशहूर रोमानवी अफसाना निगार, नॉवल निगार होने के साथ साथ ब्रिटिश इंडिया की अव्वलीन मुस्लिम खवातीन पायलट्स में से एक थीं। हिजाब इम्तियाज़ अली वाकई गैर मामूली शख्सियत थी। उनकी तहरीरें अपने रोमानवी अंदाज और निसाई हसासियत की वजह से बहुत मकबूल हुईं। लेकिन उनका पायलट बनना, खासतौर पर उस दौर में, जी, ये गैर मामूली बात थी। बिल्कुल, ये उन्हें एक हकीकी पायनियर बनाता है। ये उनकी आज़ाद और जुर्रतमंदाना तबीयत का सबूत है, जिसने उन्हें अपने हमअसरों में मुमताज़ किया। आलमी सतह पर देखें तो 1916 में 4 नवंबर को 2 बहुत मुख्तलिफ लेकिन अपनी अपनी जगह इंतहाई बाअसर शख्सियात पैदा हुईं। एक थे वॉल्टर क्रॉनकाइट, मशहूर अमरीकी न्यूज़ एंकर। अच्छा, अमेरिका का सबसे काबिल एतमाद आदमी। जी बिल्कुल वही। क्रॉनकाइट कई दहाइयों तक अमेरिकी टेलीविजन सहाफत का चेहरा रहे। चांद पर पहले इंसान के कदम रखने से लेकर वियतनाम जंग और वाटरगेट स्कैंडल तक उन्होंने अमेरिका के अहम तरीन तारीखी लम्हात को करोड़ों लोगों तक पहुंचाया। उनकी साख्त और गैर जानिबदारी ने सहाफत के मेयार कायम किए। और इसी साल 1916 में रूथ हैंडलर पैदा हुई, जिन्होंने अपने शौहर के साथ मिलकर मेटल कंपनी की बुनियाद रखी और दुनिया की मशहूर तरीन गुड़िया बारबी तख्लीक की। ये कितना दिलचस्प इत्तेफाक है। एक ही दिन, एक ही साल। एक तरफ सहाफत में एतमाद की अलामत पैदा हुई, दूसरी तरफ खिलौनों की दुनिया में एक ऐसा आइकॉन जो सकाफती बहस, फैशन और बचपन की ख्वाहिशात की अलामत बन गया। बारबी तो एक फिनोमेनन बन गई। जी हाँ, बारबी ने न सिर्फ खिलौनों की सनत को बदला, बल्कि सिनफी किरदार और खूबसूरती के मेयारात पर भी एक तवील बहस छेड़ दी। साइंस के मैदान से 1908 में उसी दिन वारसा में सर जोसेफ रूटप्लाट पैदा हुए। वो एक माहिर तबियात थे जिन्होंने न्यूक्लियर फिजिक्स पर काम किया। लेकिन वो वाहिद साइंसदान थे जिन्होंने अखलाकी बुनियादों पर दूसरी जंग अजीम के दौरान मैनहट्टन प्रोजेक्ट यानी एटम बम बनाने का मंसूबा छोड़ दिया था। ये बहुत अहम नुक्ता है। रूटप्लाट की जिंदगी साइंसी जिम्मेदारी और अमन के लिए अनथक जिद्दोजहद की एक शानदार मिसाल है। जंग के बाद उन्होंने अपनी जिंदगी न्यूक्लियाई हथियारों के खात्मे के लिए वक्फ कर दी। इन्हें नोबेल इनाम भी मिला था। जी, उन्होंने पिगवाश कॉन्फ्रेंसेस ऑन साइंस एंड वर्ल्ड अफेयर्स की बुनियाद रखी, जिसके लिए उन्हें 1995 में नोबेल अमन इनाम से नवाजा गया। उनकी कहानी साइंसदानों के अखलाकी किरदार पर एक अहम सबक है। आज के दौर की मशहूर शख्सियात में अमेरिका की साबिक खातून ओवल लॉरा बुश 1946 में पैदा हुई। ऑस्कर अवार्ड याफ्ता अदाकार मैथ्यू मैककोनहे 1969 में पैदा हुए। अच्छा, मैथ्यू मैककोनहे। और उसी साल 1969 में मशहूर रैपर, प्रोड्यूसर और कारोबारी शख्सियत शॉन कूम्स यानी पफ डिडी या डैडी भी पैदा हुए। तो ये फहरिस्त जाहिर करती है कि 4 नवंबर को पैदा होने वाली शख्सियात ने सियासत, सहाफत, कारोबार, साइंस, अदब, मौसीकी, अदाकारी, मतलब कितने मुतनव्वे शोबों में गहरे नक़ूश छोड़े हैं। बिल्कुल, जिस तरह ये दिन नई जिंदगियों का आगाज है, इसी तरह ये कई अहम शख्सियात के सफ़र का इख्तिताम भी रहा है। मौसीकी की दुनिया में एक बड़ा नाम जर्मन रोमांटिक मौसीकार फेलिक्स मेंडलसोन 1847 में सिर्फ 38 साल की उम्र में इसी दिन लिप्जिग में इंतकाल कर गए। मेंडलसोन का इतनी कम उम्र में इंतकाल मौसीकी की दुनिया के लिए यकीनन एक बड़ा नुकसान था। वो मोजार्ट के बाद सबसे बड़े चाइल्ड प्रोडिजी समझे जाते थे।
ان کی ویڈنگ مارچ تو آج بھی بہت مشہور ہے۔ جی ہاں، ان کی موسیقی بشمول ان کی مشہور ویڈنگ مارچ آج بھی دنیا بھر میں سنی اور پسند کی جاتی ہے۔ ادب کے محاذ پر پہلی جنگ عظیم کے سب سے زیادہ پڑھے جانے والے انگریز شاعروں میں سے ایک ولفریڈ اوون 1918 میں 4 نومبر کو جنگ کے خاتمے سے صرف ایک ہفتہ قبل فرانس میں لڑتے ہوئے مارے گئے۔ صرف 25 سال کی عمر میں؟ جی، صرف 25 سال۔ اوون کی شاعری، جو زیادہ تر ان کی موت کے بعد شائع ہوئی، جنگ کی ہولناکی، اس کی بے معنویت اور فوجیوں کی تکالیف کی انتہائی حقیقت پسندانہ اور پر اثر تصویر کشی کرتی ہے۔ جیسے دلسے ایٹ ڈیکورم ایسٹ؟ بالکل، ان جیسی نظموں نے جنگ کے بارے میں روایتی رومانوی اور حب الوطنی والے خیالات کو چیلنج کیا اور جنگ مخالف ادب میں ایک اہم مقام حاصل کیا۔ سیاست میں جاپان کے وزیر اعظم ہارا تاکاشی کا 1921 میں ٹوکیو اسٹیشن پر ایک ریلوے سوئچ مین نے قتل کر دیا۔ اچھا؟ وہ جاپان کے پہلے عام شہری، نان ایرسٹوکریٹ اور پہلے عیسائی وزیر اعظم تھے۔ ہارا کا قتل جاپان کی تاریخ میں سیاسی تشدد کے بڑھتے ہوئے رجحان کی نشاندہی کرتا تھا، جو بعد میں 1930s کی دہائی میں فوجی بالادستی کی راہ ہموار کرنے کا سبب بنا۔ یہ اس وقت کے سیاسی عدم استحکام کی علامت تھی۔ اور جیسا کہ ہم نے پہلے واقعات میں ذکر کیا، اسرائیلی وزیر اعظم یتساک رابن کا 1995 میں 4 نومبر کو قتل ہوا۔ جی، ان کی موت نے نہ صرف اسرائیل بلکہ پورے مشرق وسطیٰ کے امن عمل پر گہرے اور منفی اثرات مرتب کیے۔ آخر میں مشہور امریکی مصنف مائیکل کرائٹن، جو جوراسک پارک، ویسٹ ورلڈ جیسی شہرہ آفاق کتابوں اور ٹی وی سیریز ER کے خالق تھے، ہاں، جوراسک پارک، وہ 2008 میں اسی دن کینسر کے باعث انتقال کر گئے۔ کرائٹن ایک ماسٹر سٹوری ٹیلر تھے۔ ان کی کہانیاں اکثر سائنس، ٹیکنالوجی اور انسانی اخلاقیات کے پیچیدہ اور فکر انگیز سوالات اٹھاتی تھیں۔ ان کی کتابوں پر بننے والی فلمیں بلاک بسٹر ثابت ہوئیں اور انہوں نے پاپ کلچر پر گہرا اثر ڈالا۔ ان تمام شخصیات کی وفات نے اپنے اپنے شعبوں میں ایک خلا چھوڑا ہے۔ آخر میں 4 نومبر کو کچھ ممالک میں تعطیلات اور یادگاری دن بھی منائے جاتے ہیں۔ اٹلی میں یہ قومی اتحاد اور مسلح افواج کا دن ہے۔ جی، یہ دن پہلی جنگ عظیم کے اختتام پر اٹلی اور آسٹریا ہنگری کے درمیان ہونے والی جنگ بندی آرمیسٹس آف ولا جیوسٹی کی یاد میں منایا جاتا ہے۔ یہ 4 نومبر 1918 کو نافذ ہوئی تھی۔ اچھا۔ اسی طرح روس میں 4 نومبر کو یوم اتحاد یعنی یونٹی ڈے منایا جاتا ہے۔ یہ 1612 میں ماسکو سے پولش لتھوینیائی افواج کے نکالے جانے کی یاد تازہ کرتا ہے۔ یہ تعطیل نہیں ہے شاید؟ جی، یہ 2005 میں دوبارہ متعارف کرائی گئی تھی، اور پاناما میں یہ پرچم کا دن ہے۔ تو یہ تھا 4 نومبر کا ایک جائزہ، کولمبس کی دریافتوں سے لے کر ٹائیگر جنگ کے آغاز تک، تو تنخامون کے مقبرے کے راز کھلنے سے لے کر NSA کے قیام تک، جی، حجاب امتیاز علی اور والٹر کرونوکائٹ جیسی شخصیات کی پیدائش سے لے کر مینڈلسن، ولفریڈ اوون اور یتساک رابن جیسے لوگوں کی وفات تک۔ واقعی ایک ہی تاریخ، 24 گھنٹے، لیکن مختلف سالوں میں یہ کتنے مختلف انسانی تجربات، کامیابیوں، المیوں، دریافتوں اور تنازعات کا آئینہ دار ہے۔ یہ ہمیں یاد دلاتا ہے کہ تاریخ صرف ماضی کے گرد میں آٹے واقعات نہیں، صحیح، بلکہ یہ ان فیصلوں، ایجادات، حادثات اور زندگیوں کا ایک مسلسل بہاؤ ہے جو ہماری آج کی دنیا کو تشکیل دیتا ہے۔ آج کے اس جائزے کے بعد ایک سوال ذہن میں گونجتا ہے۔ آج سے 100 سال بعد جب کوئی مورخ 4 نومبر 2025 یعنی آج کے دن کو دیکھے گا تو وہ کون سے واقعات، رجحانات یا شاید وہ ٹیکنالوجیز ہوں گی جنہیں وہ ہمارے دور کی پہچان قرار دے گا؟ دلچسپ سوال ہے۔ کیا یہ مصنوعی ذہانت کا عروج ہوگا، ماحولیاتی تبدیلی سے نمٹنے کی ہماری کوششیں یا ناکامی، یا کوئی ایسی چیز جس کا ہمیں ابھی بالکل اندازہ نہیں؟ یہ سوچنے کے لیے واقعی ایک اچھا نکتہ ہے۔ سننے کا بہت شکریہ۔